बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और दुनिया जौहरी जंग की तरफ जो है या एटमी जंग की तरफ कहना चाहिए या आलमी जंग कह लें, आप इसका नाम जो भी मर्ज़ी रख लें, ये आप पर मुनसर है, बढ़ती चली जा रही है, रुक नहीं रही है। यानी इसकी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है। एक तरफ ये रिपोर्ट है कि चीन जो है वो हर साल 100 नए जौहरी वॉर हेड्स जो हैं वो शामिल कर रहा है, और पिछले 10 साल में उसने 2 गुना कर लिए हैं। जो जब उसके पास 300 वॉर हेड से तो उसको 600 के लिए, और अब उसकी तादाद जो है उसने बड़ी तेज़ी के साथ 1000 तक के करीब पहुंचा ली है। यानी हर साल वो नए 100 जौहरी हथियार जो हैं वो उसमें शामिल करता चला जा रहा है। अपनी जौहरी ज़हीरों में बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल्स हैं, उसके DF-17 और DF-41 उनकी तबाही है। ये एक तरफ रखें, इसकी तरफ भी मैं दोबारा आऊँगा। अब ज़रा चलते हैं शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया की जानिब, जहाँ पर आमने सामने एक मरतबा फिर फौजें मौजूद हैं। किम जोंग जो हैं उन्होंने साफ लफ्ज़ों में एटमी जंग की धमकी दे दी है। उन्होंने कहा अमेरिका और जनूबी कोरिया अगर इसी तरह खिलाफ वर्जियाँ और मशक़ें करते रहे तो मेरे लिए और मेरे मुल्क पर हमलावर हुए तो मैं एक मिनट नहीं सोचूंगा एटमी हमला करने में। यानी उन्होंने सीधी सीधी ये धमकी लगाई है कि अगर अमेरिका ने ईरान जैसी सूरत हाल इधर नॉर्दर्न चाइनीज़ सी के अंदर बनाने की कोशिश की, अपने बहरी बेड़ों का रुख इस तरफ मोड़ा और कि कोई जंग मुसल्लत करने की कोशिश की, तो वे फिर एटमी जंग होगी। किम जोंग जो कि अनडिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर शुमाली कोरिया के सरबराह हैं, और इस वक्त ये सरबराह नहीं है, सिर्फ हौली सौली सरबराह हैं, यानी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर कह लें या इनको मुतलकल अनान हुक्मरान कह लें, बादशाह कह लें, जो भी आप इसको नाम देना चाहें। लेकिन वहाँ पर सिर्फ एक शख्सियत है जिनकी तकरीबन मैं ऐसी समझता हूँ कि वो पूजा करते हैं। किम जोंग जो हैं उन्होंने बड़ी सख्त धमकियाँ एक मरतबा फिर लगा दी हैं और अमेरिका को इंतबाह जारी किया है कि अगर उन्होंने अपने जो हैं हरकत जो कि जापान और जनूबी कोरिया के बारे में हैं और आप नए त्सुशिमा के बारे में हैं, उनको ना बदला अपनी पॉलिसी को, तो ये एक बड़ी एटमी जंग में तब्दील हो सकता है। देखें, तीसरी आलमी जंग जो है उसकी तैयारी के हवाले से मैंने बात चीन से शुरू की थी कि चीन ने अपने एटमी वॉर हेड्स को में बेपनाह इजाफ़ा किया है। रशिया दूसरी जानब अपने नए नए एटमी मिसाइल्स और आबदोज़ें जो हैं उनको इंट्रोड्यूस कराता चला जा रहा है। शुमाली कोरिया के किम जोंग हर आने वाले दिन के साथ नया बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल जो है उसका तजर्बा वो अपनी बेटी की बाहों में बाहें डालकर तजर्बा करते चले जा रहे हैं। और अमेरिका के मफादात आपने त्सुशिमा में मौजूद हैं, क्योंकि जापान और जनूबी कोरिया एक अच्छा फीडिंग पॉइंट हैं। ना सिर्फ अमेरिका के लिए फीडिंग पॉइंट हैं बल्कि चीन के ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस के लिए भी उसको इन 2 मुल्कों की ज़रूरत है। इसलिए वहाँ पर उनकी दफ़ाई जो है सलाहियत उसको बढ़ाने के लिए अमेरिका जो है वो काम करता रहता है। लेकिन ये जंग जो कि आपने हमत से टलती हुई नज़र आती है, ये हमें नज़र आ रही है कि शायद आपने त्सुशिमा में जाकर शुरू हो जाएगी, और ये एक ऐसी एटमी जंग होगी जिसमें दुनिया तबाही के दहाने पर पहुंच जाएगी। ये तो हमारे बिल्कुल करीब थी, ये ज़रा दूर है, इस तरफ हमारा ख्याल कम जा रहा है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को जैसे ही आपने हमत से फुर्सत मिलेगी या वो अपना कानून वो जो लागू करना चाहते हैं कि फ्री ट्रेड वाला, ईरान की बालादस्ती के बगैर या ईरान के न्यूक्लियर पावर को इसराइल के लिए ख़तरा समझते हुए उसको कम करना चाहते हैं, तो वो ये हरकत ज़रूर फरमाएंगे कि वो शुमाली कोरिया की तरफ जो है वो अपनी तवज्जो मबज़ूल करेंगे। लेकिन ये शुमाली कोरिया की तरफ जाने इनकी मुतवज्जा होना शायद ज़िंदगी की आखिरी गलती होगी, ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप के लिए बल्कि अमेरिका के लिए ख़ुद भी, क्योंकि ये ईरान का मुकाबला नहीं कर पाए, ये चीन और शुमाली कोरिया के इत्तेहाद का मुकाबला कैसे कर पाएंगे, जो कि रशिया के साथ भी उनके गहरे मुरासम और गहरे दिफाई मुआहदात हैं। तो ये 3 मुल्कों की एक ऐसी ट्राइका है जिसका मुकाबला शायद करना इस ट्राइका के लिए जापान, जनूबी कोरिया और अमेरिका के लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि शुमाली कोरिया जो है वो एक जंगजू कौम के तौर पर उभरी है। उनकी अगर आप वीडियोस देखें किम जोंग की, आप बॉडी लैंग्वेज को चेक करें, जिस तरह से वो आते जाते जो हैं
میزائلز کے تجربات کرتے رہتے ہیں، اور جاپان کے اوپر اور ڈونلڈ ٹرمپ کے جہاز کے ساتھ انہوں نے اپنا میزائل اڑا کر بتایا تھا کہ وہ اس کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب ایک مرتبہ پھر وہاں پر جو سخت بیانات ہیں وہ آنا شروع ہو گئے ہیں۔ آگ جو ہے آہستہ آہستہ دہک رہی ہے۔ جنوبی کوریا اور جاپان کی ٹریڈ جو ہے اس پر پابندیاں لگنے والی ہیں۔ یاد رکھیے گا آپ نے توشیما جو ہے یہ بھی اب فری ٹریڈ کے لیے استعمال نہیں ہوگی۔ شمالی کوریا کے بڑھتے ہوئے دفاعی اخراجات اس بات کے متقاضی ہیں کہ اس کو بھی ایک آبنائی چاہیے جہاں سے وہ آنے جانے والے جہازوں سے ٹول ٹیکس لے سکے۔ آپ نے حمص کا ٹول ٹیکس پہلا ٹول ٹیکس ہوگا جو کہ وصول کرے گا ایران اور اس کے ساتھ عمان، لیکن جو دوسرا لگے گا وہ آپ نے توشیما میں لگایا جائے گا، جس کو کنٹرول چین کرے گا، اور اس کا فائدہ جو ہے شمالی کوریا اٹھائے گا اور اپنی دفاعی صنعت کو مزید آگے تک لے کر جائے گا۔ بیلسٹک میزائلز کے حوالے سے پہلے ہی وہ بہت زیادہ ترقی کر چکا ہے، وار ہیڈز اس کے پاس ہیں، تجربہ اس نے نہیں کیا، یعنی انڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور ہے۔ اور انڈکلیئر نیوکلیئر پاور جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں ڈکلیئرڈ نیوکلیئر پاور سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی ہے، کیونکہ اس کے بارے میں آپ کی کسی AIEA کی ایجنسی کے پاس کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہوتا کہ اس کے پاس کس رینج کے اور کس نوعیت کے ایٹمی وار ہیڈز موجود ہیں۔ شمالی کوریا نے پچھلے ایک دہائی کے اندر جب سے کم جونگ آئے ہیں انہوں نے بے پناہ اس حوالے سے اپنی دفاعی صلاحیتوں کے حوالے سے بے پناہ ترقی کی ہے، اور اس ترقی کے نتیجے میں جو ہے وہ اب امریکہ جیسے ملک کو یا سپر پاور کہہ لیں، جس کو ایران نے خیر سپر پاور رہنے نہیں دیا، للکار رہے ہیں۔ اب امریکہ اتنا مضبوط نہیں رہا کہ وہ اپنا ابراہم لنکن، جلال فورڈ یا جارج ڈبلیو بش نامی جتنے بھی یہ جہاز ہیں، نکسن نامی بھی ایک ان کا ہے لیکن یہاں پہ نہیں ہے بیری بیڑا، اس کو جو ہے وہ نارتھ چائنی سی میں لے کر جائے، نہ اب شمالی کوریا ان کو وہاں تک جانے دے گا۔ اس لیے یہ دھمکی جو ہے آج کل انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بڑی جو ہے ہائی لائٹ کی جا رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ کم جونگ امریکہ کے خلاف جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے انتباہ جاری کر دیا۔ تو بلا شبہ آپ نے توشیما جو ہے آنے والے دنوں میں شمالی کوریا کے لیے ایک ٹول پلازے کا کام کرنے والی ہے۔ وہ اپنے دفاعی اخراجات پورے کرنے کے لیے اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ یہ ایک نئی صورتحال جو ہے پیدا ہو رہی ہے۔ میں نے کہا میں آپ کو ایڈوانس میں ذرا اس بارے میں آگاہ کر دوں، جو لوگ فالو کرتے ہیں ان کو ذرا پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں جب آگ ذرا تھمے گی تو آگ کہاں سے دوبارہ نکلے گی، لاوا کہاں سے اب پھوٹنے کو تیار ہے۔ تو وہ لاوا جو امریکہ شاید غلطی نہ کرے، لیکن غلطی کسی سے بھی ہو سکتی ہے۔ جنوبی کوریا، جاپان وہ بھی شمالی کوریا سے تنگ ہے، اور اگر یہاں پر بند کی گئی یاد رکھیے گا تو پھر چین اور شمالی کوریا مل کر امریکہ کی وہ بینڈ بجائیں گے کہ آپ ایران کو بھول جائیں گے۔ ایران نے تو خیر بجائی، لیکن ایران کی بھی کافی تباہی ہوئی، لیکن یہ تیاری کیے بیٹھے ہیں، اپنے وار ہیڈز کو تیار کیے بیٹھے ہیں، اپنے بیلسٹک میزائلز کو بہت زیادہ ترقی دے چکے ہیں، اور امریکہ تک ان کی رسائی چپے چپے کونے کونے تک موجود ہے۔ امریکہ کا وجود ختم ہو جائے گا اگر انہوں نے شمالی کوریا کے خلاف یا چین کے خلاف کوئی بھی نادرن چائنی سی میں اقدام کیا۔ آنے والے دنوں میں آپ نے توشیما میں جنگ کی آگ بھڑکتے ہوئے دیکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔